बरियातू रांची स्थित ईदगाह मैदान में पाम इंटरनेशनल स्कूल स्थापित है। उसी बिल्डिंग में अब पाम एकेडमी नाम से संस्था को स्थापित करने की योजना बनाई जा रही है। इस पाम एकेडमी में 10+2 की पढ़ाई होगी। उसके अलावा इसी पाम एकेडमी में नीट और इंजीनियरिंग की भी तैयारी कराई जाएगी। यह एक बहुत ही बेहतर योजना है और बहुत ही बेहतर अवसर है स्थानीय लोगों के लिए, रांची के लोगों के लिए, और जो लोग पाम एकेडमी में चाहते हैं अपना भविष्य बनाना, जो पाम इंटरनेशनल स्कूल में शुरू से भरोसा करते आए हैं, उसके एजुकेशन पे भरोसा करते आए हैं, क्वालिटी फुल एजुकेशन और वहाँ के इन्वायरमेंट पे भरोसा करते आए हैं, उनके लिए एक बहुत अच्छा अवसर है। वो इस एकेडमी का हिस्सा बने और आने वाले समय में अपने भविष्य को संवारने में इसका सहयोग जरूर प्राप्त करें। आइए स्कूल के जो चेयरमैन हैं, पाम एकेडमी के जो चेयरमैन हैं, उनकी बातें हम सुनते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं महमूद आलम पाम एकेडमी रांची के चेयरमैन हूँ और आपके लिए एक एक्साइटिंग अनाउंसमेंट है। इंशाअल्लाह झारखंड के सबसे पहला अपनी नौयत के अनोखा एकेडमी जो पूरी तरीके से तालीम और तरबियत पर मबनी है और नीट की तैयारी के लिए, इंजीनियरिंग की तैयारी के लिए 9 से लेकर 12 तक के बच्चों के लिए, ड्रॉप आउट्स के लिए भी ये ओपन होने जा रहा है। ये एक्साइटमेंट अनाउंसमेंट का इस लिहाज से भी है कि जो लोग पाम इंटरनेशनल स्कूल को जानते हैं उनको ये मालूम होगा कि झारखंड का पहला इस्लामिक स्कूल था जो 2010 में वजूद में आया था, 2011 से सेशन हुआ था और वो आज तक जो है ना अपने मिशन में रवां दवां है। और उस मिशन में इसने एस्टैब्लिश किया कि हम सिर्फ तालीम के लिए नहीं बल्कि तरबियत के लिए भी स्टैंड करते हैं। तो तालीम और तरबियत का इंटीग्रेशन के साथ जो एजुकेशन का सफ़र हमारा स्टार्ट हुआ था उसमें एक खला या एक गैप था, जिस गैप में ये हम लोग महसूस कर रहे थे कि जो बच्चे हमारे 10th के पास आउट हो रहे हैं वो अपने नीट के या इंजीनियरिंग की तैयारी के लिए या हायर स्टडीज़ के लिए कहीं जाना चाहते हैं तो उनके लिए हम लोग कुछ कर नहीं पा रहे हैं। पाम इंटरनेशनल स्कूल होलिस्टिक एजुकेशन के लिए फाउंडेशन के काम करता आया है और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अल हिदाया ट्रस्ट अपने इस तरबियती मुहिम में सबसे पहला एक ऐसा इदारा है, एक ऐसा ट्रस्ट है जिसने इस्लामिक स्टडीज़ बुक सीरीज़ जो प्री नर्सरी से लेके स्टैंडर्ड 9 तक का डिज़ाइन किया और वो इसी स्कूल के एकेडमिक हेड ने डिज़ाइन किया। इस तरबियती प्रोग्राम के लिए जो इस्लामिक स्टडीज़ के बुनियाद पर हम लोग कारबंद हैं वो कुरान और सुन्नत और सीरत नबी पर मबनी है। इस चीज़ को लेकर ना सिर्फ हम अपने स्कूल में बल्कि नियर अबाउट 7 स्टेट्स के डिफरेंट स्कूल्स में हम लोग इसको इंट्रोड्यूस कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे जगहों में इसके बहुत अच्छे रिस्पांस देखने को मिल रहा है। ये CCISC जो कोर्स मॉड्यूल है जो इस्लामिक स्टडीज़ के लिए है, ये चाइल्ड सेंट्रिक इस्लामिक स्टडीज़ करिकुलम है जिसको लेके हम लोग अल हिदाया जो है ना काम कर रहा है और उसके तहत आज जो है ना हम लोग एक दूसरे सफ़र में निकल पड़े हैं जिसको पाम एकेडमी कहते हैं, जहाँ पर इसका स्लोगन है तालीम एक तरबिया या तालीम के साथ तरबियत भी। हिंदुस्तान में बेशतर इदारे जो नीट और इंजीनियरिंग की तैयारियां करते हैं उसमें आप जानते हैं कि वो लोग एक्सेलेंस फॉर कॉम्पीट इन द नीट वो जो है ना इस मोटो के साथ काम करते हैं। हम भी उस मोटो के साथ काम ज़रूर करेंगे इंशाअल्लाह, लेकिन उसके साथ तरबियत भी हमारी फोकसिंग है, इसलिए कि एक शख्सियत अगर बैलेंस तरीके से होलिस्टिक डेवलपमेंट के साथ वजूद में नहीं आया तो यकीनन जो है ना हम उस जनरेशन को लूज कर जाते हैं जो सिर्फ स्किल्ड तो रहता है चाहे डॉक्टर इंजीनियर्स के तौर पर, लेकिन इंसान के हैसियत से उनकी शख्सियत
قابل تعریف نہیں ہوتی ہے اور انسانوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند نہیں ہوتا ہے. اس مشن کے ساتھ ہم لوگ شروع کر رہے ہیں. پام اکیڈمی کی خصوصیت یہ ہے کہ یہاں پر ہم لوگ لڑکی لڑکے کے لیے دونوں کے لیے الگ کیمپس کے بارے میں ڈیزائن کیے ہوئے ہیں اور تعلیم و تربیت کے لیے دونوں الگ الگ طریقے سے ٹرینڈ وارڈن کے تھرو سے تربیت اور تعلیم کے میدان میں ایکسپرٹ فیکلٹیز کے ذریعے سے ہندوستان کے ڈیفرنٹ کارنر سے لانے کا پورا منصوبہ بندی ہے. یہ آج ہم اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں اور ہمارا انفراسٹرکچر اور باقی سب ڈیزائننگ شروع ہو رہا ہے. اس جنکچر پر ہم یہ اناؤنسمنٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جو ہمارا کیمپس رہے گا وہ ریزیڈینشیل کیمپس فلی ریزیڈینشیل کیمپس رہے گا. اور اگر کوئی ڈے بورڈنگ کے لیے رانچی شہر یا آس پاس سے آتے ہیں تو ان کے لیے ہمارے پاس جگہ تو ضرور ہے لیکن ان کے جو ایجوکیشن ہے اس میں کچھ پرابلم آ سکتا ہے. اسی لیے ہماری یہ ریکویسٹ رہے گی کہ تمام تر لوگ جو ہے نا ریزیڈینشیل کیمپس کو آپٹ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ بوائز اینڈ گرلس کے لیے سپریٹ کیمپس ہے اور دینی انوائرمنٹ کے ساتھ کیمپس ہے. جو ہمارے کلاس رومس ہیں فلی اے سی کلاس رومس ہیں اور اس میں ڈیجیٹل بورڈس وغیرہ کا پروویژن ہے اور جو ہمارا لائبریری ہے وائی فائی کنیکٹڈ ہے. یہ ٹوٹل زون ہمارا موبائل فری ہے اس لیے کہ بچوں کے لیے یہاں پر موبائل سے کچھ چیز سیکھنے کا موقع نہیں ہے. یہ موقع ہمارے ایکسپرٹ فیسلٹی پرووائڈ کرتے ہیں اور یہ ایکسپرٹ فیسلٹی نہ صرف ٹیچنگ کرتے ہیں بلکہ ان کے ڈاؤٹس کلیئر کرتے ہیں, ان کی مدد کرتے ہیں, جہاں ان کو پرابلم ہوتا ہے اس پرابلم کو سالو کرتے ہیں. تو عموماً ابھی تک جو ہم لوگ کی ڈیزائننگ ہے اس میں بچے جو رہیں گے وہ صبح 9 بجے سے لے کے رات کے 9 بجے تک اسی کیمپس میں رہیں گے اور ہاسٹل میں جو جائیں گے تو وہاں سونے کے لیے جائیں گے نہ کہ پڑھنے کے لیے جائیں گے. تو ان باتوں کے ساتھ ہم ایک اور اناؤنسمنٹ کرنا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ 30 نومبر کو ہم لوگ 5 اسٹیٹ میں سینٹرز کے ذریعے سے پام ٹیلنٹ سرچ کم اسکالرشپ ٹیسٹ لینے جا رہے ہیں. اس میں جھارکھنڈ اسٹیٹ ہے, چھتیس گڑھ اسٹیٹ ہے, ویسٹ بنگال ہے, اتر پردیش ہے اینڈ اڑیسہ بھی ہے. تو اس میں مختلف جگہوں میں جو سینٹرز ہو گیا اس کے اناؤنسمنٹ آپ کو ملے گا اور ہمارے فیس بک کو ٹریک کریں گے تو اس میں تمام تر پیریوڈیکل جو ہے نا اپڈیٹیشن ملے گی آپ کو. اس میں جو سینٹرز میں جو 30 نومبر کو ہونے جا رہا ہے اس میں جو بچے کوالیفائی کریں گے ڈفرینٹ پرسنٹیج آف مارکس کے بیسس پر ان کے اسکالرشپ گرانٹ ہوگا جو ان کے فیس میں کافی حد تک ان کو آسانیاں پرووائڈ کریں گے. ڈیٹیلز کے لیے اس میں دیے ہوئے جو نمبرز ہیں اس نمبرز پر کانٹیکٹ کریں, فیس بک میں بھی کانٹیکٹ کریں اور جو ان نمبرز پہ ہینڈل کر رہے ہیں جو کاؤنسلرز ہیں ان سے آپ اور بھی ڈیٹیلز لے سکتے ہیں. ہم صرف آج اتنا اناؤنس کرنا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ جو بچے آپ کے ہیں وہ ہمارے بھی بچے ہیں اور ان کے نگرانی میں کھانے پینے سے لے کے دیکھ بھال سے لے کے سیکورٹی تک کسی بھی چیز میں انشاءاللہ کمی نہیں کی جائے گی اپنے استطاعت کے مطابق. باقی اللہ کی مرضی اور اللہ تعالیٰ نیت کے ساتھ ہوتے ہیں. ہمارے نیت میں کسی بھی قسم کی خامی نہیں ہے اور بہت دنوں سے کوشش کے بعد آج جو ہے نا یہ موقع آیا ہے, سنہری موقع, گولڈن اپرچونیٹی کہ ہم آپ کے سامنے لا رہے ہیں. ضرور جو ہے نا ہم چاہیں گے کہ آپ ایڈمیشن لیں یا ایڈمیشن کے بارے میں سوچیں تو ایک بار رابطہ ضرور قائم کریں اور اس رابطے کے لیے ہم لوگ ہر وقت آپ کے لیے اویلیبل ہیں.